तरीकों की। हमें बहुत से ऐसे लोगों के मैसेजेस वगैरह मौसूल होते रहते हैं जिसमें वो कहते हैं कि हमारे लिए तावीज़ नकल करना या वजीफ़ा बाज़ औक़ात पढ़ना बड़ा मुश्किल हो जाता है। हमारे माली हालात भी अच्छे नहीं हैं, हम कोई ऐसा अमल चाहते हैं जिसमें तावीज़ नकल ना करना पड़े, अपने पास नकल करके ना रखना पड़े और ना कोई वजीफ़ा पढ़ना पड़े, लेकिन हमें गैब से दौलत मिल जाया करे। आपके मुताबिक क्या ऐसा मुमकिन है? बहुत ऐसे अमलियात भी होते हैं, याद रखिएगा, ख़ास कर नकूश, जिनको इंसान अगर सिर्फ देख ले, देखने से इंसान की तकदीर बदल जाती है, क्योंकि इसके अंदर बाज़ ऐसे ख़ास अल्फाज होते हैं जिनकी ऐसी बरकत होती है कि इंसान की तकदीर बदलना शुरू हो जाती है। इंसान ने जिस नियत से इन अल्फाज को देखा होता है, उनकी बरकत से वो काम हो के रहता है। ताज के अमाल बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे ये आपको पहला बड़ा बरकत नक्श नजर आ रहा है। इसके बारे में कहा जाता है अगर इंसान इसे सिर्फ देख ले, बहुत लोग तो इसे प्रिंट निकलवा के अपने घर में दीवार पे या दफ्तर में दीवार पे लगा देते हैं कि बार बार इसे देखा जाए। बाद स्क्रीन शॉट ले लेते हैं। जब वक़्त मिले दिन में कम से कम एक दफा देख लें। कहा जाता है गैब से इतनी दौलत मिलेगी कि उससे पहले इंसान ने कभी सोचा ना होगा। कभी भी बहनें माहवारी के दिनों में ना देखें। वजू बेवजू दोनों सूरतों में देखा जा सकता है। इसके बारे में यह भी कहा जाता है अगर इंसान वजू की हालत में है और वो चाहता है कि मजीद उसकी दौलत में बरकत पड़ जाए, वो गैब से उसे पैसा धन दौलत मिले, तो वो इसको देखते हुए दरूद पाक पढ़े। अगर नहीं पढ़ सकते तो इसको वैसे भी देख लेने से आपका काम बन जाता है। सिर्फ देखना, आप पहली दफा ही इसको देखेंगे आपको फायदा मिलेगा। यहाँ एक चीज बता दूं, अगर इसकी तस्वीर लेके स्क्रीनशॉट लेके अपने व्हाट्सएप, जो बिजनेस व्हाट्सएप होता है जिस पे आप कारोबार करते हैं, उसकी प्रोफाइल फोटो पे अगर लगा लेते हैं, जिस इंसान से डील करेंगे वो इसको एक दफा देख लेगा तो यकीन करें वो कभी भी आपको छोड़ के नहीं जाएगा, उससे आपको फायदा ही मिलेगा। तो इसका स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप पे लगाएं, आपको फायदा मिलेगा। बड़ा खास है ये, वैसे नहीं कह रहा। अगर कोई इंसान वैसे नकल करना चाहे या इसके अल्फाज देखना चाहे तो मैं करीब से भी दिखाई देता हूँ। और वीडियो को क्वालिटी हाई करके देखिएगा क्योंकि ये खास नकूश है, तावीज़ है, जिनको अगर क्वालिटी बढ़ा के देखेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। लो क्वालिटी में बाज़ औक़ात ये तवीज़ात की जो वीडियोज़ होती हैं उनमें आपको वो चीज़ बाज़ औक़ात नहीं मिल पाती जो आप चाह रहे होते हैं, यानी समझ नहीं आ पाती, तो क्वालिटी बढ़ा लिया करें। ये मैं एक मज़ीद आपको मोकलाती नक्श देने जा रहा हूँ, इसके भी बहुत फ़ायदा है। इसको देखने से आपका काम बन जाता है। ये मैं करीब से भी आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ आए कि ये मोकलाती नक्श किस कदर ताकतवर होगा। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ये मैंने मुकम्मल नक्श भी आपको दिखा दिया है। कहा जाता है इसको भी अगर इंसान दिन में सिर्फ 3 दफा देख लिया करे, ज्यादा नहीं, सिर्फ 3 टाइम्स, और अल्लाह से ये इल्तिजा करे, अल्लाह से ये गुजारिश करे कि या अल्लाह पाक मुझे गैब से दौलत अता कर। कहा जाता है कि इंसान जैसे जैसे इसको देखता जाता है वैसे वैसे उसके रिस्क में इजाफा होता जाता है। इंसान दिन ब दिन अपने आप को अमीर तरीन लोगों में पाता है। अगर इंसान गैब से पैसा मिलना शुरू हो जाए, उस पैसे को गलत कामों पे खर्च करेगा तो इस अमल का असर जाता रहता है। याद रखिएगा, कोई भी ऐसा अमल हो जिसमें आप गैब से दौलत हासिल कर रहे हो, अगर वो जनाकारी पे, जुए पे या किसी भी नशे पे या हराम कारी पे आप इस्तेमाल करते हैं तो याद रखिएगा उसकी बरकत ख़त्म हो जाएगी। दोबारा अमल करेंगे भी तो फिर फ़ायदा नहीं मिलेगा। हमें बहुत से मैसेज मिलते हैं, यकीन करें, लोगों को फ़ायदा भी मिल चुका होता है, लेकिन वो या तो गुनाह में पड़ जाते हैं, गैर शरई कामों में पड़ जाते हैं, जुए में पड़ जाएंगे, जनाकारी में पड़ जाएंगे, शराब नोशी में पड़ जाएंगे। फिर वो इंसान खुद देखता है कि ऐसी बेबरकती आती है, ऐसा जवाल आता है कि उससे पहले उसने देखा नहीं होता। तो ये काम ना किया करें, अपनी ज़ात पे, अपने बच्चों पे, फैमिली पे, गरीबों पे खर्च करें। अल्लाह मजीद बरकत डालता है। अगर अल्लाह अता कर रहा है तो उसको लेने का भी इंसान को सलीका आना चाहिए।
اگر اللہ کی ذات رحم کر رہی ہے، کرم کر رہی ہے، فضل کر رہی ہے، انسان کے دل کی مراد سن لی گئی ہے، تو اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ اپنی اوقات بھول جائے۔ تو اس عمل کو بھی اگر دیکھ لے انسان تو فائدہ ملتا ہے۔ یہ میں نے لینڈسکیپ میں دکھایا، یہ بھی بتا دوں۔ ویسے یہ اس طرف سے سیدھا جیسا میں نے پہلے دکھایا تھا، یہ اس لیے دکھایا کہ نہیں تو یہ پورا سکرین پہ نہیں آ سکتا تھا، تو میں نے اس لیے اس کو لینڈسکیپ میں دکھا دیا ہے کہ آپ کو دیکھنے میں یا سکرین شاٹ لینے میں پریشانی نہ ہو۔ تو اس کو بھی انسان اپنے پاس رکھے اور بار بار سکرین شاٹ رکھ کے اس کو دیکھتا رہے۔ اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے اگر اس کو دیکھتے ہوئے یا رضا کو یا وخابو کثرت سے پڑھے تو انسان دنیا کے بیر ترین لوگوں میں آہستہ آہستہ شمار ہونا شروع ہو جاتا ہے، لیکن جب انسان کے بعد پیسہ آ جاتا ہے تو وہ عمل کرنا بھی بھول جاتا ہے۔ اس کے پاس اتنی دولت آ چکی ہوتی ہے کہ انسان پھر مزید کی توقع نہیں، یعنی اس کو ضرورت ہی نہیں جاتی۔ وہ یاد رکھیے گا جب زیادہ دولت آ جاتی ہے تو وہ کاہل ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ عمل کو نہیں کچھ سمجھتا، وہ کہتا کہ شاید مجھے ویسے ہی مل گیا۔ یاد رکھیے گا یہ سورہ فاتحہ کا میں ایک نقش دینے جا رہا ہوں۔ اس کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ، آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں۔ اگر خاص مسئلہ اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی سکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ یہ بھی ریکویسٹ اپنا نام دعا کے لیے ضرور کمنٹس میں چھوڑا کریں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کرتے نہیں ہے۔ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک نجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بنتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا ہے بعض لوگوں کے بغیر تویزات، وظائف، عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں جو ہوتی ہیں یاد رکھیے گا یہ تقدیر بھی بدل دیتی ہیں، یاد رکھیں۔ تو یہ کام ضرور کیا کریں، آپ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں گے، انشاءاللہ اللہ آپ کے لیے بھی آسانی پیدا کرے گا، اور آپ کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر دیا جاتا ہے جنہوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں۔ باقی یہ نقش آپ کو جو نظر آ رہا ہے اس کو بھی دیکھنا ہوتا ہے۔ اس کو میں لینڈسکیپ میں دکھاؤں گا تو یہ پورا نظر آئے گا، آپ اس کا بھی اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ یہ دیکھنے سے جب دعا کی جاتی ہے کہ یا اللہ پاک میرے رزق میں اضافہ کر دے، میرے رزق میں برکت ڈال دے، مجھے غیب سے دولت، پیسہ، دھن، یہ سب کچھ ملے، تو اللہ کے فضل، اللہ کے کرم سے آپ کو غیب سے دولت عطا کر دی جاتی ہے۔ یہ مکمل میں دکھانے کے لیے آپ کو لینڈسکیپ میں آپ دکھا رہا ہوں۔ اس کو بھی اسکرین شاٹ لے کے آپ اسے بار بار دیکھیں، اس کو دیکھنے سے کام بن جاتا ہے۔ اگر سورہ فاتحہ پڑھیں تو اس کی مزید پاور بڑھتی ہے، خاص عمل ہے، انشاءاللہ کریں گے فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ، اور فائدہ بھی ضرور ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی سبسکرائب کریں۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کے نیک آپ پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔